हिना परवेज़ भट्ट साहिबा, जो विजुअल्स आज हमने देखे जब शहबाज गिल को वहाँ पर पेश किया गया अदालत में, उस पर आपका रिस्पांस भी हमने देखा। जो ट्विटर पर आप कह रही हैं, आपके ख्याल में वो ड्रामा कर रहे थे और ऐसा कुछ नहीं हुआ। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान ने जो ट्वीट किया है, दिस इज़ ऑल लाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, पिम्स की जो मेडिकल रिपोर्ट आई वो आपने भी देखी और वो मैंने भी देखी, और उस मेडिकल रिपोर्ट में शहबाज गिल साहब पे ये बताया गया कि ही इज़ अच्छा, मैं बहुत माजरत के साथ सॉरी टू कट यू, लेकिन वो फवाद साहब दोबारा आ गए, उनका जरा ओपिनियन इस पे ले लें एक दफ़ा। जी फवाद साहब, ये जो इमरान खान साहब ने जो डिटेल्स बताई हैं उन पर टॉर्चर की, फिजिकल टॉर्चर है, मेंटल टॉर्चर है, ये तो ठीक, साथ उसके जो सेक्सुअल टॉर्चर है, ये जिनसी तशद्दुद जो हुआ है, इसके हवाले से सर तफसील थोड़ी हमारे साथ शेयर कीजिए। कब करेंगे? व्हेन वुड इट बी द राइट टाइम टू शेयर इट? नहीं, ये जो इसकी डिटेल्स हैं वो तो आज सुबह जो 12:30 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उनके लीगल काउंसिल ने, उसमें उन्होंने सारी डॉक्यूमेंटेशन भी उनकी रिलीज कर दी है। जो तस्वीरें हैं वो भी सारे मीडिया के साथ उन्होंने शेयर कर ली हैं, लेकिन जाहिर है वो टीवी के ऊपर दिखाने वाली चूंकि नहीं है तो वो टीवी के ऊपर जो है वो नहीं दिखाई है। लेकिन जो डॉक्यूमेंटेशन है जिसमें जेल डॉक्टर ने कंफर्म किया कि एडमिशन के वक्त उनको जो टॉर्चर के ब्रूजेस से, वो सारा जो है वो दोपहर को उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो है वो शेयर कर चुके हैं ऑलरेडी। और ये जो मामला है, जो जिस तरीके से वो वहाँ पे आज पेश हुए, वो भी सारी आपने देख ही लिया। और उसके बाद अब उनको जो मुलाकात करने से रोका जा रहा है, जैसे आज इमरान खान को भी रोका गया और सिर्फ 4 लोग मुलाकात के लिए गए थे, उनको भी जाने नहीं दिया गया। उससे अंदाजा यही होता है कि ये उनकी हालत जो है वो ऐसी है कि उनको ये नहीं चाहते कि लोग उन्हें देख सकें, और उनकी मुलाकात के ऊपर पाबंदियां हैं। पूरे इस्लामाबाद की पुलिस बाहर खड़ी कर दी गई, और मेरा ये ख्याल है कि ये बहुत ही बहिमाना बात है, और इसमें क्रॉस पार्टी इसके ऊपर जो है वो इत्तफाक़ राय है कि आप टॉर्चर जो है वो कतई तौर के ऊपर काबिल कबूल नहीं है, और उसके ऊपर तमाम लोग जो हैं वो यकजा हैं। अब फवाद चौधरी साहब, लेकिन सेक्सुअल अब्यूज की जो इमरान खान साहब बात कर रहे हैं, वो उस मेडिकल रिपोर्ट में उसका जिक्र नहीं है, ये किस तरह से साबित होगा? और उस पर जो डिटेल्स हैं वो आप क्यों नहीं सामने लेकर आ रहे? बात दुरुस्त है कि हर चीज टीवी पे दिखाई नहीं जा सकती, बताई नहीं जा सकती, लेकिन ऑफ रिकॉर्ड जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा जो बातचीत बता रहे हैं, बहुत घिनौनी किस्म की वो सारा जो उनके साथ मामला हुआ है। ये तो उनके लीगल काउंसिल जो हैं, जिस शहबाज की मुलाकात हुई और कल भी और आज भी, और बड़ी डिटेल में उन्होंने बताया कि उनके साथ क्या सलूक किया गया, वो डिटेल्स जो हैं वो लीगल काउंसिल जो हैं उन्होंने ये बातें जो हैं वो गुफ्तगू जो है वो बताई है। और अब वो जो लीगल काउंसिल हैं उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी जो है वो इस बातों का तज़किरा किया है, जिक्र किया है, और इस बेईमाना टॉर्चर जो है उसकी तफसीलात जो हैं वो बयान जो है वो उन्होंने की हैं, इसकी डॉक्यूमेंटेशन भी। बाकी जो ये चीज जिसने इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जिस तरीके से एक कैजुअली इस चीज को लिया, उसका भी मैं हैरान हूँ कि जो अगर जजीज जो हैं वो इंसानी हकूक के ऊपर इस तरह कैजुअल है। आज एमनेस्टी इंटरनेशनल ने अब से कुछ देर पहले इसकी कंडेमिनेशन जारी की है, ह्यूमन राइट्स वॉच जो है वो इसको देख रहा है, बाकी आलमी इदारे अब इसको देख रहे हैं, और हमारा मुतालबा बड़ा सीधा है कि इसके ऊपर एक जुडिशियल इंक्वायरी होनी चाहिए, और उसके जो मुल्जमान जिन्होंने ये हरकत की है उनके चेहरों से नकाब उतरना चाहिए और उनको लोगों के सामने आना चाहिए। ये अनएक्सेप्टेबल है जिस तरीके से जो हुआ है। अच्छा, पुलिस कह रही है कि हमने ये टॉर्चर नहीं किया। इमरान खान साहब ने भी अपने ट्वीट के अंदर उसकी बात की है। वो कह रहे हैं कि एक जनरल परसेप्शन है कि एज टू हु कुड हैव टॉर्चर्ड और ये जो कैरिड आउट दिस ग्रूसम एक्ट, ये बहिमाना तशद्दुद किसने किया होगा, इस हवाले से एक राय बन रही है, एक आम उमूमी तौर पर राय बन रही है। कुछ इस पर रोशनी डालेंगे आप? देखिए, ये तो फिर इस्लामाबाद पुलिस ने नहीं किया, तो उन्होंने आके देखिए एजाज सैयद ने ये बात क्लेम की है कि जब इस्लामाबाद पुलिस ने उसको अरेस्ट किया है शहबाज को, उसके बाद जो है वो रात थाने में नहीं पहुंचा, बल्कि सुबह के वक्त जो है उसको थाने में पहुंचाया गया। उसके बाद दोबारा जो है उसको थाने से ये ले गए कहीं, और फिर वो जो है वो थाने में नहीं था। और आपको याद होगा कि मैंने उस रात को हमने पूरा ये कहा था कि हम पूरी रात सारे इस्लामाबाद के पुलिस स्टेशन जो हैं वो हम छानते रहे, हमें जो शहबाज है वो कहीं पे नहीं मिला। और उसके बाद अमूमन ये होता है कि जिस थाने में FIR होती है उसी थाने में ही तफ्तीश की जाती है, वहीं पे रखा जाता है। वो कोसार थाने में तो एक दिन भी नहीं गया, अभी तक भी नहीं उसको कोसार थाने में गया। तो ये पुलिस का काम है कि अगर पुलिस जो है वो उन्होंने टॉर्चर नहीं किया
تو جنہوں نے کیا ہے ان کو آئیڈینٹیفائی کرنا تو اسلام آباد پولیس کا کام ہے۔ اعزاز سید صاحب نے نا ویسے اعزاز سید صاحب کا آپ نے ذکر کیا، انہوں نے تھوڑی دیر پہلے ایک اور ٹویٹ بھی کی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ ایک نامور ٹی وی اینکر حامد میر صاحب کی طرف اشارہ تھا کہ وہ عمران خان کے قریب ہونے کے لیے الٹی سیدھے خبریں کہ شہباز گل کو الٹا لٹکا کے تشدد کیا گیا، اس طرح کی ساری باتیں کر رہے ہیں۔ وہ اس دن کی تو بات لازمی کی ہے انہوں نے کہ وہ اس وقت ان کو لے کے نہیں گیا جیل، لیکن وہ تو ان کی اور حامد میر کی لڑائی ہے تو مجھے نہیں پتا، لیکن اس دن جو انہوں نے جو یہ باتیں کی ہیں یہ تو انہوں نے خود کی ہیں، ٹی وی پروگرام پہ کی ہیں۔ اور کہنے کا ایشو یہ ہے، مقصد کہنے کا سر یہ تھا کہ ثابت بھی تو کرنا ہے نا، ایک بات دو بات مقصد کہنے کا ایک بات یہ ہے کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ میں نے یہ پہلے دن سے یہ کہہ رہا ہوں کہ ایک ایسا میڈیکل بورڈ بننا چاہیے جس کے اوپر شہباز گل کا، ان کی فیملی کا، پی ٹی آئی کا اعتماد ہو اور پروسیکیوشن کا بھی اعتماد ہو۔ میں یہ بھی نہیں کہہ رہا کہ صرف ہمارا اعتماد ہونا ضروری ہے، پروسیکیوشن کا بھی اعتماد ہو، اور وہ ایک ایسا میڈیکل بورڈ ہو جو اس کو ایگزامن کرے، نمبر 1۔ نمبر 2، پھر جو تشدد ہے وہ ثابت ہو گیا ہے آلریڈی، ویسے وہ تو رسمی کارروائی ہے، ظاہر ہے وہ تو تشدد کی تو ساری تفصیلات اب آمنے سامنے آ گئی ہیں۔ اس کے بعد ان لوگوں کا سراغ لگانا بہت اہم ہے جنہوں نے تشدد کیا، اور مجھے بڑی اس بات کے اوپر بھی اس کے اوپر اطمینان ہے کہ مصطفیٰ نواز کھوکھر جیسے لوگوں نے، پھر آج خواجہ سعد رفیق جیسے لوگوں نے اس کے اوپر جو ہے وہ پوزیشن دی ہے، اور یہ کراس پارٹی پوزیشن ہے کہ آپ کسی طور کے اوپر بھی پولیٹیکل ورکرز کے تشدد کی حمایت نہیں کر سکتے۔ اپریشیٹیبل ہے۔ اچھا، لیکن آپ نے ایک بات سر یہ بھی کی، آپ کہہ رہے ہیں کہ پنجاب میں ہماری حکومت ہے، ہم سمجھتے تھے ہماری حکومت ہے، اس سے کیا مراد تھی آپ کے سر؟ یہ تو آپ جو فریہ ادریس نے ایک پورا پروگرام کیا ہے کہ اڈیالہ جیل کون چلا رہا ہے، وہ آپ دیکھیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ وہاں پہ کیا کیا ہو رہا تھا۔ اگر ہمارے جو منسٹرز ہیں، ہمارے فارمر منسٹرز ہیں، ہمارے ایم این ایز ہیں، عمر ایوب جیسا آدمی، علی نواز نوان جیسی لیڈرشپ، اس کے بعد ملکہ بخاری، اس کے بعد کنور شوزیب، اگر ان لوگوں کو یہ کہا جائے کہ اگر آپ ملنے کی کوشش کریں گے تو ہم آپ کو پرچہ دے کے اسی جیل میں بند کر دیں گے، تو پھر پی ٹی آئی کی حکومت تو نہیں ہے۔ اچھا، ویسے کرنل ریٹائرڈ ہاشم ڈوگر صاحب پہ اعتماد ہے آپ کو؟ ہاشم لگا ہوا ہے، کافی محنت کی ہے، ریگین کیا ہے، اسی لیے انہوں نے سپرنٹینڈنٹ کو، ڈی آئی جی کو جو ہے وہ فارغ کیا ہے، تو لیٹس ہوپ کہ اپنی جو ریٹ ہے وہ وہاں پہ قائم کر سکیں۔ ایک مشکل کام ہے لیکن وہ کر لیں گے۔ آخری چیز صرف یہ بتا دیں کہ ابھی عمران خان صاحب کو ملنے نہیں دیا گیا، وہ کہہ رہے ہیں کہ میرے پاس عدالت کا حکم ہے، اس کے باوجود نہیں ملنے دیا گیا، دوسری طرف سے کہا جا رہا ہے عدالت سے اجازت لے کے ہیں، کیا یہاں پہ کیا معاملہ سر؟ عدالت کا جو پیرا 7 ہے جو انہوں نے شہباز گل کو جو آرڈر دیا ہے اس میں بالکل واضح لکھا ہوا ہے کہ وکلا گلی نہیں، لیگل کاؤنسلز اینڈ فرینڈز، اور وہ ہم نے پورا پڑھ کے سنایا، اور ہم نے کہا کہ اگر آپ نہیں مانتے تو ہمیں لکھ کے دے دیں، وہ لکھ کے بھی دینے کو تیار نہیں ہے۔ لیکن بہرحال عدالت کا جو پیرا 7 ہے جو انہوں نے شہباز گل کو جو آرڈر دیا ہے اس میں بالکل واضح لکھا ہوا ہے کہ وکلا گلی نہیں، لیگل کاؤنسلز اینڈ فرینڈز، اور وہ ہم نے پورا پڑھ کے سنایا، اور ہم نے کہا کہ اگر آپ نہیں مانتے تو ہمیں لکھ کے دے دیں، وہ لکھ کے بھی دینے کو تیار نہیں ہے۔ لیکن بہرحال وہ کیمرے کے اوپر جو ہے وہ ریکارڈ ہوگی ہے ساری، تو انشاءاللہ تعالیٰ اب ہم کل توہین عدالت کے لیے موو کریں گے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ فواد چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، اور ہنا پرویز بٹ صاحبہ سے جو میں سوال پوچھ رہا تھا کہ انہیں ابھی بھی لگتا ہے کہ شاید تشدد نہیں کیا گیا شہباز گل صاحب پر، اور وہ تھوڑا اوور ایکٹ کر رہے تھے، خود انہوں نے کہا ہے، ان سے اس بارے میں بات کرتے ہیں۔ زیغم خان صاحب کی بھی اس پہ رائے لیں گے کہ کیا معاملہ ہے، کیا ان کی اوپینین کے اندر، ان کی سین اوپینین کے اندر کیا صورتحال ہے ایکچولی۔